वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे थे वाटर बोर्ड में जो करप्शन हो रहा है, जिस तरह से पानी चोरी हो रहा है, जिस तरह से वहाँ की हम बात कर रहे हैं कि कहाँ कहाँ पे वो नाअहल अफसरान आके बैठ गए हैं जिनको आवाम के जो सहूलियात देनी है उससे उनको कोई सरोकार नहीं है, सिर्फ अपनी जेबों को भरना है और वहाँ से लेके चला जाना है। लेकिन एक बड़े अफसोस होता है ये बात सुन के, देख के कि हमारे जो ऊपर के लोग हैं जो कि हुकूमत चला रहे हैं या अब एक इदारे चला रहे हैं, इतने बड़े बड़े कई इदारे हैं उनके पास, वो चला रहे हैं, लेकिन उन तक ये रसाई नहीं होती है, उन तक ये ख़बरें नहीं पहुंचती हैं, या पहुंचती हैं तो वो ख़ुद खामोश हो जाते हैं। इससे भी पर्दा हम उठाएंगे और खुली बात में यकीनन करेंगे। तो हमारी गुफ्तगू हो रही थी सुहेल आबदी साहब से, रशीद साहब से और जुनैद साहब से। रशीद साहब, आप काफ़ी देर से खामोश हैं और हमारे जुनैद सिद्दीकी साहब मुसलसल आपकी नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो मैं आपसे अब सवाल करना चाहूँगा और आपसे ही जवाब लेना चाहूँगा कि मेडिकल के बड़े मामलात थे, किस हद तक वो हल कराए, किस हद तक वो हल हुए? सर, अभी तक मेडिकल के मामलात हल नहीं हुए। मेरी एमडी साहब से बात हुई थी इस सिलसिले के अंदर और उन्होंने कहा कि मैंने 1.5 करोड़ रुपए की पेमेंट जो है वो डाउ को कर दी है, कुछ लैब्स को पेमेंट कर दी है, लेकिन ना डाउ ने अब तक खोला और ना लैब्स ने खोले, वो मतलब अपना इलाज शुरू किया। बदकिस्मती ये है कि यहाँ पर एक सबसे बड़ा मसला है जो हम और इस कराची के शहरी फेस करते हैं, वो ये है कि इस वाटर बोर्ड के अफसरान जब अपनी कंपनियां खुद चलाएंगे, देखिए मैं इस इदारे में काम करता हूं, मैं एक्सीएन हूँ, AEE हूँ, चीफ इंजीनियर हूँ या MD हूँ, और मैंने अपनी 4 कंपनियां रजिस्टर करा रखी हैं, तो मैं स्याह और सफ़ेद करूँ, उसका जो मर्जी चाहे करूँ उस कंपनी में। मेरी पेमेंट भी वक्त पे हो जाती है, 30% रिश्वत जाती है, 35%, और मेरी पेमेंट भी हो जाती है। और अगर हकीकतन देखिए इंक्वायरी होती है ना, तो उसमें दूध का दूध और पानी का पानी बाहर आता है। यानी कि उन लोगों ने जो वाटर बोर्ड में मुलाजिम हैं, बिल्कुल उन्होंने अपने बाहर यानी ये कारोबार कर रहे हैं, बिल्कुल अपनी कंपनियां उन्होंने चला रहे हैं, अपनी कंपनियां चला रहे हैं। और जो एमरजेंसी वर्क होता है, जो जिसको हम पैरा 58 भी कहते हैं, जो मतलब है 1 रुपए से लेके करोड़ों रुपए तक का वो कोई पूछने वाला नहीं होता। ये तो करोड़ों नहीं अरबों में बात जाएगी। मैं कह रहा हूँ ना सर, ये तो एक इतना बड़ा मकसद है कि आप इससे अंदाजा लगा लें कि वाटर बोर्ड की 6 महीने की जो रिकवरी है वो 5.5 अरब रुपए की रिकवरी है। ये रिकवरी कौन सी है? ये जो हम रिटेल और बल्क में लोगों से लेते हैं बिल की सूरत जी, बिल की सूरत में, वो है 5.5 अरब रुपए की 6 महीने की। और हमने ठेकेदारों को पेमेंट इसमें पता कितनी अच्छा, ये वाटर बोर्ड दे क्या रहा है उन्हें क्या दे रहा है? आम सार्फिन को क्या दे रहा है? कंज्यूमर क्या कर रही है? उनको मुश्किलात में इजाफा कर रहा है। अभी आप देखें लाइनें, अभी कल मेरे ख्याल में आखिरी लाइन जोड़ी गई है जो पानी शहर में आया है, वरना 3 लाइनें फट गई। पहली चीज तो ये कि सबसे पहले ये तहकीकात करानी चाहिए कि ये लाइनें क्यों फटती हैं, ये लाइनें ईद और बकरीद में क्यों फटती हैं? ईद बकरीद नहीं, इसके अलावा भी अगर पानी की कहीं से शॉर्टेज हो जाती है, किसी कंपनी को शॉर्टेज हो जाती है, जब भी पाइपलाइन फट जाती है, और ख़ास करके हम एक दो इलाके ऐसे वहाँ की तो लाजमी साल में 2-3 बार पाइपलाइन फटती है। अच्छे और ईमानदार लोग अगर इंक्वायरी करेंगे ना, तो आप यकीन करिएगा बहुत कुछ इसमें से निकलेगा। मैं बता रहा था कि 2 अरब 40 करोड़ के करीब जो है ना ठेकेदारों को पेमेंट की गई है, 2 अरब 40 करोड़ रुपए। और मुलाजमीन को कितनी पेमेंट की गई है उनके बकाया जात की मद में? सिर्फ 15 करोड़ रुपए। कितना बड़ा जुल्म है ये। वो जो आप सुहेल आबदी साहब सुन रहे हैं आप? नहीं बिल्कुल मैं सुन रहा हूं। और इस बात को आप क्या कहेंगे? ये इतना बड़ा करप्शन, इतना बड़ा मकसद ये कि आवाम से खेल रहे हैं, आवाम का पानी रोक रहे हैं, आवाम को वो सहूलियात नहीं मिल रही है, ये किस तरह से चल रहा है, ये किस तरह से होगा? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि बहुत सारी चीज़ें, यकीनी बात है कि शायद हमारे लोकल मिनिस्टर साहब की नॉलेज में भी नहीं होंगे, और लोग होंगे
یا ان کو مس گائیڈنس دی جا رہی ہوگی. جب آپ وہاں کے اداروں کے نمائندے بلا تفریق اس سے کہ آپ کا کسی خیر آپ تو آزاد ہیں, وہاں پہ کوئی پولیٹیکل پارٹی سے آپ کا ایفیلیشن نہیں ہے, لیکن اگر ایفیلیشن بھی ہوتا وہ آپ کی بات کو بھی سنتے ہیں اور آپ کے جو جائز مطالبات جو واقعی امپلائیز کے حق میں جا رہے ہیں, اور یہ میڈیکل جیسی فیسلٹی اس کو تو کسی بھی حال میں ختم نہیں ہونا چاہیے, چاہے وہ کوئی بھی ادارہ ہو, وہ پروونشل گورنمنٹ کا ہو یا فیڈرل گورنمنٹ کا ہو, ان کو تو کنٹینیو, کیونکہ بیماری آزاری ہر شخص کے ساتھ رہتی ہے اور اس کو یہ فیسلٹی فوری طور سے کنٹینیو کرنی چاہیے. اور میں ہو سکتا ہے آپ کے اس ایشو پہ ناصر شاہ صاحب کے پاس سون ایز پاسبل جاؤں اور میں بولوں جی ایک ٹاک شو کے اندر یہ ڈسکشن ہوئی جہاں وہاں کے نمائندے موجود تھے, انہوں نے یہ گریوانسز پیش کیے ہیں. اگر یہ نہیں دور ہوئی تو یقینی بات ہے کہ کل ادارے میں تالہ بندی بھی ہوگی, پروٹیسٹ بھی ہوں گے اور ایک مطلب انسرٹین سی پوزیشن سامنے آئے گی. اس انسرٹینٹی کو ختم کرنے کے لیے آپ نے فوری طور سے اقدامات کرنے ہیں. بلکہ میں اپنے پروگرام کے توسط سے ایک اور منصوبہ جو ہے جس میں فیڈرل گورنمنٹ بالکل انٹرسٹ نہیں لے رہی, اگر وہ انٹرسٹ لے تو میرے خیال میں آپ دونوں افراد گواہی اس بات کی تائید کریں گے, اگر K4 منصوبہ فوری طور سے مکمل ہو جاتا ہے تو شاید یہ پانی کا مسئلہ بالکل ختم ہو جائے گا, جو سندھ گورنمنٹ کا اپنا شروع کیا ہوا منصوبہ. لیکن دیکھیے یہ تو جو حکومت ہے جی یہاں جو سندھ میں جو حکومت ہے یہ تو ان کو دینا چاہیے نا, اس میں فیڈرل کہاں سے آ گیا؟ فیڈرل گورنمنٹ کا اس میں جناب یہ زیادہ بہتر ہے. میں اس کو سیکنڈ کرتا ہوں, آگے بڑھاتا ہوں بات کو. سندھ گورنمنٹ کو دینا چاہیے. K4 کا منصوبہ آج شروع نہیں ہوا, یہ پیپلز پارٹی کئی سال سے پیپلز پارٹی گورنمنٹ فیڈرل میں جب سے شروع ہوا ہے. لیکن اگر ہم اس کو ایک طرف رکھیں اور ہم یہ بات کریں کہ پھر بھی کراچی کا پانی کیسے انکریز کیا جا سکتا ہے, تو سب سے پہلے ناصر حسین شاہ صاحب کو یہ چاہیے کہ انتہائی ایماندار قسم کے ایکسچینج کو ڈویژن کے اندر پوسٹ کیا جائے, تاکہ سب سے پہلے جو لیکیجز ہیں, اس وقت کراچی کے اب 35% پانی لیکیجز میں جا رہا ہے. اچھا, اب اس سے ہٹ کے کیونکہ پروگرام کا وقت کی طرف ہم جا رہے ہیں جہاں ختم ہونا ہے ہمارے پروگرام کو, آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ آپ کے واٹر بورڈ میں اب الیکشن کم ہیں, کیونکہ آپ کے یہ بڑے معاملات اس حوالے سے بھی بڑے بکھرے ہوئے تھے. کئی سیاسی پارٹیوں کے نمائندے وہاں پہ موجود تھے جو جنرل سیکریٹری کے لیے اور چیئرمین کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. تو اب الیکشنز کی کیا پوزیشن ہے, الیکشن کب ہو رہے ہیں؟ اچھا, ان لوگوں کے الیکشن نہیں ریفرینڈم ہوتے ہیں. جی ہاں, ریفرینڈم. جی ہاں, واٹر بورڈ کے اندر اس وقت ریفرینڈم ڈیو ہو چکا ہے. ایک پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشن کا مسائل تھے وہ حل ہو گئے, اور انشاءاللہ عید کے فوراً بعد ریفرینڈم پروسیڈنگ ہماری شروع ہو جائے گی. تو امید ہے کہ اللہ نے چاہتے اور محرم کے فوراً بعد واٹر بورڈ کے اندر ریفرینڈم اناؤنس ہو جائے انشاءاللہ. ناظرین, آپ نے گفتگو سنی واٹر بورڈ کے 2 نمائندے اور ہماری سندھ حکومت کے 1 نمائندہ موجود تھے, سہیل آبدی صاحب اور جنید صاحب آپ کا اور رشید صاحب آپ کا. میں انتہائی مشکور ہوں کہ آپ اس پروگرام میں آئے اور آ کے آپ نے کھلی بات کی ہے, اور وہ بات کی ہے جس سے کہ ایک عام شہری کو ایک نیچے سے لے کے اور ایک اوپر کے طبقے تک کو وہ فائدے پہنچ سکیں اور وہ معاملات حل ہو سکیں. میں اپنے اس پروگرام کے حوالے سے جو CM صاحب ہیں مراد علی شاہ صاحب, وزیر اعلیٰ سندھ اور وزیر بلدیات, اور ان سے میری درخواست ہے ناصر حسین شاہ صاحب سے کہ پلیز آپ اس طرف توجہ دیں, اور اگر آپ نے اس طرف اپنے خصوصی طور پہ توجہ دی تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ یقیناً کہ یہ تمام واٹر بورڈ کے مزدور آپ کے ساتھ شانہ بشانہ ہر جگہ کھڑے ہوں گے. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس سے کہ ہمارے سندھ کے شہری بہت اذیت میں ہیں. اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ و ناصر.